صلی و نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذا سرتک حسنتک وساءتک سیئتک فانت مؤمن صدق رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ قابل قدر محترم و مکرم قاری محمد رضوان صاحب، الحاج صادق رضوی صاحب، الحاج صدیق بابلہ صاحب اور معزز حاضرین و حاضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اور خواتین اسلام، یہ ایک سلیکٹڈ کراؤڈ ہے اور آپ میں کا ہر شخص اپنے اعتبار سے روزانہ کئی قسم کے لوگوں سے ملاقات کرتا ہوگا اور الگ الگ فیلڈ میں کام کرنے والوں سے ملاقات کے بعد آپ خود اندازہ لگاتے ہوں گے کہ کتنے لوگ خوش ہیں اور کتنے لوگ غمگین ہیں۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کتنے پرسنٹیج لوگ آج کے دور کے اندر آپ کو خوش نظر آئیں گے اور کتنے پرسنٹیج لوگ آج کے دور کے اندر اپسیٹ اور غمگین نظر آئیں گے۔ میرے پاس روزانہ بہت سارے لوگ آتے ہیں یا میری ملاقات بہت سارے لوگوں سے ہوتی ہے۔ اگر میں ان میں سے کچھ لوگوں سے یہ سوال کروں کہ کیا آپ خوش ہیں، تو میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ مور دین 70% لوگ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی خوشی کی تلاش میں مجھے نظر آتے ہیں۔ صبح اٹھتے ہیں، شام تک دوڑتے ہیں، کچھ مل جائے، زیادہ مل جائے، تاکہ میں خوشی سے اپنی زندگی گزار سکوں، پرسکون لائف گزار سکوں۔ اور بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں، کبھی کبھی طلب سے زیادہ اور طلب سے سوا مل جاتی ہے، پھر بھی وہ خوشی اور سکون کی تلاش میں نظر آتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے جتنا خوشی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، خوشی اتنا ہی فاصلہ اپنا بڑھاتی چلی جا رہی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں ان لوگوں سے یہ سوال پوچھوں جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، اور پھر میں ان سے پوچھوں کہ آپ خوش ہیں، تب بھی ان کا جواب یہی ملے گا، کما تو بہت کچھ لیا، سب کچھ ہے لیکن خوشی نہیں ہے۔ آپ سوچیں گے ایسا کیوں؟ بس آج میں تھوڑی دیر میں اسی کو سمجھانا چاہوں گا کہ اصل خوشی ہے کیا، اور کون سی خوشی ٹیمپرری ہے اور کون سی خوشی پرماننٹ ہے۔ جب تک کہ اسے آپ نہیں سمجھیں گے، پوری دنیا گھوم لیں،
पूरी दुनिया में प्रॉपर्टीज़ और अपनी ब्रांचेस कायम कर लें, खुशी हासिल करना बहुत मुश्किल होगा। एक स्टोरी मैं आपको सुनाता हूँ जिससे थोड़ा सा मैं अपने मज़मून के करीब आपको कर सकूँ। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने जब अपनी निगाह ज़मीन पर डाली तो अपनी वो मखलूक जिसे अशरफुल मखलूक़ात उसने बनाया, उसे लड़ते देखा, झगड़ते देखा, कत्ल करते देखा, बदकारी करते देखा, बुराइयां करते देखा। अल्लाह गज़ब में आ गया। फरिश्तों ने जब देखा कि परवरदिगार गज़ब में है तो अर्ज़ करने लगे, परवरदिगार तेरे गज़बनाक होने की वजह क्या है? तो रब्बे कदीर जल्ल जलालहू ने इरशाद फरमाया, मेरे फरिश्तों, जिन बंदों को मैंने अशरफुल मखलूक़ात का ताज अता फरमाया वो जानते हैं कि मैं देख रहा हूँ, फिर भी गुनाह कर रहे हैं, फिर भी बुराइयां कर रहे हैं। परवरदिगार जल्ल जलालहू ने फरिश्तों से जब ये फरमाया तो फरिश्तों ने अर्ज़ किया, परवरदिगार इनकी ज़िंदगी से खुशी को छीन ले। रब ने फरमाया, इनसे खुशी को छीन कर कहाँ रखूं? फरिश्तों ने कहा, परवरदिगार, पहाड़ के फरिश्ते ने कहा, मौला पहाड़ के ऊपर रख दे ताकि ये पहुंचकर खुशी को हासिल ही न कर सकें। आसमान के फरिश्ते ने कहा, आसमान पर रख दे ताकि वहाँ पहुँचकर ये खुशी हासिल ही न कर सकें। किसी फरिश्ते ने कहा, समंदर के अंदर रख दे ताकि हर कोई वहाँ पहुँचकर खुशी हासिल ही न कर सके। गर्ज़ के फरिश्तों ने अपने अपने एतबार से कहा और रब की बारगाह में मारूज़ा पेश किया। इतने में एक फरिश्ते ने कहा, दुनिया इतनी तरक्की करेगी एक ज़माने में कि लोग पहाड़ पर भी पहुँच जाएंगे, ज़मीन के अंदर जो समंदर के अंदर भी पहुंच जाएंगे, हर जगह से वो तलाश कर लेंगे, वहाँ तक उनकी रसाई हो जाएगी। तो एक फरिश्ते ने मशवरा दिया, अल्लाह की बारगाह में मारूज़ा पेश किया, खुशी उनके अंदर ही रख दे, वो बाहर तलाश करेंगे तो वो अंदर झांक कर नहीं देखेंगे और बाहर तलाश करते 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 वो खुशी से महरूम हो जाएंगे। क्या ये बात सच नहीं है? कि आज का इंसान कहाँ खुशी तलाश कर रहा है? खुशी को तलाश करने के लिए वो बाहर निकल रहा है, चीज़ों में खुशियाँ तलाश कर रहा है। मैं चीज़ों की खुशी के हवाले से आपको बताऊं, आपकी तमन्ना है कि मैं BMW लूँ, आपकी तमन्ना है, आपने मेहनत की, मशक्क़त की और आपने जैसे ही BMW शोरूम से निकाली, आपने फ़ोटो खिंचवाई, आपने सब कुछ किया, आपने इसको जो है वो YouTube पे रखा, आपने अपने दोस्तों को शेयर किया, सब कुछ किया, लेकिन ये एक बार सब कुछ हो गया, उसके बाद आप टेंशन में आ गए। अब आप सोचेंगे BMW लेकर टेंशन कैसा? अब वो आप गाड़ी स्लो चलाएंगे, कोई स्क्रैच न लग जाए, ठोकर न लग जाए, ये सारा टेंशन आपको परेशान करेगा। यानी आपने जो चीज़ खुशी के लिए ख़रीदी थी वही टेंशन का ज़रिया बन गई, वही परेशानी का सबब बन गई। और कभी ऐसा होता है कि उसको पा लेने के बाद खुशी छुट्टी हो जाती है, खुशी गायब। ये वो खुशी है जो चीज़ों के ज़रिए हासिल की जाती है, वो टेम्पररी खुशी है, ये परमानेंट खुशी नहीं है। बहुत अच्छी तरह से समझिएगा। मैं आज कुछ ऐसी टिप्स आपको देना चाहूँगा मुख्तसर से वक्त में, इसलिए कि मैं बहुत टायर्ड हूँ, 24 घंटे का जगा हुआ हूँ, हिम्मत नहीं थी कि मैं आ सकूँ, लेकिन बहरहाल टैबलेट खाकर जैसे तैसे मैं हाजिर हुआ कि इसलिए कि आप जैसों के सामने आकर कुछ बात पेश करना
صرف ایک فرد کی سوچ بدلنا نہیں بلکہ ایک قوم کی سوچ بدلنے کے مترادف ہے. اس لیے کہ عوام میں سے اگر کوئی ہے تو وہ ایک فرد ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی خاص ہے تو اس کے ساتھ ایک پوری جماعت ہوا کرتی ہے. میں سمجھاتا ہوں آپ کو اگر خوشی حاصل کرنی ہے تو کیا بننا پڑے گا. میں قرآن کی آیت سے آپ کو سمجھاؤں گا انشاءاللہ العظیم، تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ خوشی رخصت کیوں ہو گئی اور خوشی کن چیزوں میں حاصل ہو سکتی ہے. آپ سوچیں، آپ میں سے بہت سارے مجھ جیسی عمر کے بھی لوگ موجود ہیں، 60, 65, 50, 40, 35. آپ صرف سوچیں کہ آپ کب خوش تھے.